खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन करवाओ मुल्क बचाओ रैलियों का सिलसिला जारी है। पीपी 114 से रहनुमा पीटीआई शौकत अली राना की जानिब से सत्याना रोड से रैली निकाली जा रही है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। दूसरी जानिब तांदियावाला में थाना सिटी की हदूद चक 415 गाफ बे में गुज़िश्ता शब डाकुओं की अलगार। डाकुओं ने 8 रुकनी गिरोह ने 3 घरों से लाखों रुपए का माल और जर्क लिया। थाना सिटी पुलिस ताहाल वाकया का मुकदमा दर्ज ना कर सकी। बात कर लेते हैं गुलरेज इकबाल भट्टी से। गुलरेज, अपडेट कीजिएगा। सामने वाला में थाना सिटी के इलाके का 415 गांव में जो है डाकुओं को करने पर फायरिंग करके 3 विद्यार्थियों को जख्मी कर दिया। गुज़श्ता रात जो है ये वाकया पेश आया और चक नंबर 415 गांव में डाकुओं ने 8 लोग होता है। मालूमात के मुताबिक आज के कल के घर से 2,40,000 नकदी और रात लूटे गए हैं, जबकि अली अहमद के घर से 40,000 नकदी, जबकि यूसुफ के घर से 60,000 नकदी और सामान जो है वो लूटा गया है। डाकू जो है जब अहले दैया को पता चला तो उन्होंने ताकुब किया और जिससे जो है वो डाकू ने फायरिंग की और उससे जी गुलरेज, आप हमारे साथ ही रहिएगा। आपको बता रहे हैं तांदियावाला में थाना सिटी की हदूद चक 415 गाफबे में गुज़िश्ता शब डाकुओं की अलगार। डाकुओं के 8 रुकनी गिरोह ने 3 घरों से लाखों रुपए का मालियत का माल मसरूका बरामद किया। थाना सिटी पुलिस ताहाल वाकया का मुकदमा दर्ज ना कर सकी। गुज़िश्ता रात थाना मामू कांजन के इलाके में मियां बीवी साथ डकैती का वाकया पेश आया। डाकुओं ने डकैती के दौरान खातून को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया। थाना मामू कांजन पुलिस ने वाकये का मुकदमा दर्ज कर लिया। आपको बता रहे हैं गुज़िश्ता रात थाना मामू कांजन के इलाके में मियां बीवी के साथ डकैती का वाकया पेश आया। डाकुओं ने डकैती के दौरान खातून को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया। थाना मामू कांजन पुलिस ने वाकया का मुकदमा दर्ज कर लिया। इस हवाले से भी जान लेते हैं। गुलरेज इकबाल भट्टी से हमारे साथ ही मौजूद है, बताइएगा गुलरेज इस हवाले से भी। जी बिल्कुल, ये गुज़श्ता रात जो है सामने वाला में थाना मामू कांजन के इलाके में डकैती के दौरान खतून से ज्यादती का वाकया पेश आया है। सराय के मुताबिक गुलाम दस्तगीर नामी शख्स रात को बीवी सुमैरा के हमरा मोटरसाइकिल पर जा रहा था। 2 डाकुओं ने 507 रोड पर नकदी लूटने के बाद खातून को अपनी हवस का निशाना बना डाला। मुताबिक चक 194 गांव में तोबा टीम सिंह की रहायशी है। मुताबिक का कहना है कि अपने गाँव से जब गुलरेज अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं, फैसलाबाद का कारोबारी तबका बिजली के महंगे और नायाब होने पर परेशान है। सनतकार मियां तारिक कहते हैं कि बिजली एक तो महंगी है, ऊपर से मिलती भी नहीं है, तो काम कैसे चलाएं। कहते हैं सनती सेक्टर के लिए यह आज तक का मायूस तरीन दौर है। मजीद जान लेते हैं शराज भट्ट से। जी शराज, बताइएगा। एक तरफ तो बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग है और दूसरी जाने बिजली महंगी दी जा रही है। सब्सिडी खत्म होने पर इस वक्त फैसलाबाद के सनतकार ताजिर बरादरी इंतहाई परेशान है और ख़ास तौर पर हुकूमत वक्त से अपील करती दिखाई दे रही है कि अगर इलेक्शंस में वोट चाहिए तो फिर हमारी डिमांड्स को भी पूरा करना होगा और बिजली जो है वो ना सिर्फ उस पर सब्सिडी देनी होगी बल्कि उसकी गैर जो बिला तातुल फराहमी है उसको भी यकीनी बनाना होगा। हमारे साथ मियां तारिक साहब मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। सनतकार हैं कि वो बिजली की लोड शेडिंग और उसके महंगे होने के हवाले से क्या कहेंगे। बिजली महंगी होती है, कॉस्ट ऑफ डूइंग प्रोडक्शन बढ़ जाती है, क्या कहेंगे सवाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, आपने जैसे क्वेश्चन में कह दिया कि ये हमारा जो फैसलाबाद है सिटी ऑफ टेक्सटाइल्स है, तो यहाँ की जो नेशनल असम्बली की 9 नशिस्तें हैं, सिर्फ एक नशिस्त जो है राना सनाउल्लाह साहब जीते थे 200-400 के मार्जिन से। तो खुदा के लिए इनको सोचना चाहिए, ये जो ताजर हैं सिटी ऑफ टेक्सटाइल्स है, इनकी अगर आप फैक्ट्रियाँ बंद कर देंगे और अभी जो इन्होंने ऐलान किया है, बिल तो भी आने हैं कि IMF के साथ जो नया मुआहदा हुआ है उसकी तजवीज़ है सर, वो हो गया है। जिस तरह इनके वजीर दफा ने अभी बयान नहीं दिया कि मुल्क आपका डिफ़ॉल्ट हो गया है, तो मुआहदा इनका हो गया है।
تو اب یہ سبسڈی جب ختم کریں گے بجلی پہ، پہلے ہی 56 سے 60 روپے یونٹ بجلی کا بل آ رہا ہے، تو یہ 80 اور 100 ہوگا، تو جو 2-4% فیکٹریاں چل رہی ہیں وہ بھی بند ہو جائیں گی، اور ان لوگوں کو جو یہاں پہ سیاست کرنے نہیں، ریاست بچانے آئے تھے، ان کو دوبارہ ریاست قائم کرنے کے لیے فیصل آباد میں کم از کم کوئی تاجر ووٹ نہیں دے گا۔ تو خدا کے لیے ہماری یہ ریاست ہے، اس کو بچائیں۔ ریاست رہے گی تو آپ سیاست بھی کرتے رہیں گے۔ ریاست رہے گی، اسٹیٹ رہے گی تو سیاست ہو پائے گی۔ اگر سیاست بچانی ہے، ووٹس لینے ہیں الیکشنز میں، پبلک کی سپورٹ لینی ہے، اسٹرینتھ لینی ہے، تو خاص طور پر فیصل آباد کی تاجر کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میں بڑھتی مہنگائی نے کرایوں میں اضافے کے ساتھ لاری اڈے پہ موجود کھانے پینے کی اشیاء بھی مہنگی کر دی۔ دوسرے شہروں سے آنے والے دیسی اور مسافر پریشان ہیں۔ مسافر کہتے ہیں پہلے کرایوں میں اضافہ تھا، اب کھانے پینے کی قیمتیں بھی بڑھ چکی ہیں۔ بات کرتے ہیں مریم رضا سے۔ مریم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، بڑھتی ہوئی مہنگائی نے شہریوں کو جو ہے وہ پریشان کر دیا ہے۔ جہاں کرایوں کے اندر جو ہے اضافہ جو ہے وہ ہوتا چلا جا رہا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ شہری اس بات سے بھی جو ہے اس بات کا شکوہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جہاں اتنے کرائے بسوں کے دینے پڑتے ہیں، تو اس کے بعد اگر کھانے پینے کے لیے لاری اڈے پہ رکا جائے تو یہاں پر بھی تمام ٹی سٹالز پہ اور کھانے پینے کے جتنے بھی یہاں پہ سٹالز لگائیں گے ان کے کھانا جو ہے وہ بھی مہنگا ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ مجھے بتائیے گا کہ کرایہ جو ہے دے کر آنے کے بعد جب کھانے پینے کی طرف آتے ہیں تو یہاں پہ بھی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بیٹے جو دیکھیں آپ کے سامنے ہی ہے، یہ جو مہنگائی نے لوگوں کا برا حال کر دیا ہے، کیا کہتے ہیں، کھانے پینے کی 40 روپے کا کپ چائے کا تھا، اب 50 روپے کا ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہر چیز مہنگی ہے، سگریٹ دیکھ لیں، 120 کے لیتے تھے، اب 250 کی ڈبی ہو چکی ہے۔ ٹھیک ہے، کیا کہیں گے کہ جو پردیسی یہاں پر آتا ہے کچھ وقت کے لیے کھانا کھانے کے لیے، تو اس کو بھی جو ہے اس کی جیب پہ وہ بہت زیادہ بھاری پڑ رہا ہے؟ ظاہر ہے جی، ان کے پاس تو بیچارے کو کرایہ نہیں ہے، وہ کیسے کھانا کھائے گا، کیسے اپنے گھر کے اخراجات پورے کرے گا؟ وہ تو اللہ ہی مالک ہے نا۔ اس وقت قوم جو ہے اوپر اللہ کی طرف دیکھ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، ہاں جی، بالکل، عوام جو ہے وہ ناراض نظر آتی ہے حکومت پر۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ کرائے جو ہیں وہ بھی بڑھنے کی وجہ سے کافی مشکلات سامنے، اور شہری موجود ہیں۔ مجھے بتائیے گا کہ جب دوسرے شہر سے کرایہ بھر کے آیا جاتا ہے کسی پردیش شہر میں، تو کن مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے جہاں اتنی مہنگائی ہو جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کرایہ جب بڑھتا ہے نا، تو آپ کو تو پتہ ہے جب بھی مہنگائی بڑھتی ہے تو ہر چیز گورنمنٹ کرے نہ کرے، لیکن جو پبلک بیٹھے ہیں، جو بیچنے والے بیٹھے ہیں، وہ اپنی طرف سے بھی 20-30 روپے بڑھا دیتے ہیں۔ ابھی آپ جگہ رہے، پہلے کھانا 80 روپے میں ملتا تھا، آج ہم لوگ کھا رہے ہیں تو 130 میں، 40 میں، وہ بھی کیا 2 روٹی یا اور اس کے ساتھ سالن ہوتا ہے۔ یہ سگریٹ ہو یا کوئی اینی تھنگز، کوئی چیز بھی ہو تو وہ تو مہنگائی بڑھے گئی۔ تو یہ بات یہ نہیں ہے، یہ ہم کس کو جا کے بولیں؟ حکمرانوں کو بولیں؟ کس کو بولیں؟ وہ تو اب بیٹھے ہیں اور ڈگڈگی ایک بجائی جا رہا، باقی سب تماشا دیکھ رہے ہیں۔ پبلک کو ڈگڈگی بجا کے سب کچھ دکھا رہے ہیں کہ وہ تماشا کری جا رہا ہے پبلک۔ یہاں پر پہلے تو سرائے میں رہنے کے لیے 130 روپے 40 روپے کے ہو گئے، پہلے 100 روپیہ ہوتا تھا، 80 روپے بھی ہوتے تھے، لیکن کہاں جائے، کس کو بولے؟ یہ حکمرانوں کے کانوں پہ کچھ نہیں رینگتی، وہ سب ایسے ہی ہیں، ایک بھی ایسا نہیں ہے جو سیدھا ہو۔ جی بالکل، شہری جو ہیں وہ ناراض نظر آتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دوسرے شہروں سے جب یہاں آیا جاتا ہے تو جہاں کرائے جو اتنے مہنگے دینے پڑتے ہیں، مریم، بہت شکریہ آپ کا۔ مزید بتا آپ کو ریلیوں کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی الیکشن کرواؤ ملک بچاؤ ریلیاں نکالنے کا سلسلہ جاری ہے۔ فیصل آباد میں امیدوار براہ PP 98 پاکستان تحریک انصاف رانا عرفان امین خان کی جانب سے ریلی نکالی جا رہی ہے۔ آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں بڑھتی مہنگائی اور اضافی ٹیکسز کے خلاف جنگ میں جماعت اسلامی کی جانب سے شدید تحفظات کا اظہار۔ جامعہ معارف اسلامیہ میں جماعت اسلامی کی ضلعی عہدیداروں کا اجلاس میں جماعت اسلامی کی جانب سے شہریوں سے مہنگائی کے خلاف سڑکوں پر نکلنے کی اپیل کی گئی۔ بات کریں گے ویس خان سے۔ ویس، اپڈیٹ کیجیے گا۔ روز جاری ہونے والے منی بجٹ کے حوالے سے جو ہے جماعت اسلامی کے ضلعی دفتر میں تقریب کا اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں جو ہے تمام تر صورتحال کے حوالے سے جو ہے وہ تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس حوالے سے مصر ضلعی امیر جماعت اسلامی فرید احمد بگیانہ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، گزشتہ روز جو ہے منی بجٹ جو ہے سامنے آیا، کیا کہیں گے اس حوالے سے، کیا لائے عمل ہے کیا جماعت اسلامی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت صورتحال تو یہ ہے کہ عوام پہلے ہی اس کا جینا دوبر ہوا ہے، اور جماعت اسلامی کے مرکزی امیر جو ہیں محترم سراج الحق صاحب 3 روزہ روڈ کارواں کر چکے ہیں، پنڈی کے اندر اس کا اختتام ہوا ہے۔
تو اب لگتا یہ ہے کہ جیسے کسی کے سینے کے اندر دل نہیں ہوتا، ہماری گورنمنٹ کے سینے کے اندر دل نہیں ہے، اسے یہ احساس ہی نہیں ہے کہ لوگوں کی ذریعہ آمدن جو ہے وہ تو بالکل مختصر ہیں، اور آپ آئی ایم ایف کی جو ہے شرائط وہ دن بدن قبول کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ آئی ایم ایف نے تو یہ بھی شرط رکھی تھی کہ جتنے آپ کے اثاثہ جات باہر پڑے ہوئے ہیں وہ تمام سیاستدان یہاں پہ منتقل کریں، اس کے اوپر تو کوئی ورکنگ نہیں کی، اور آپ پیٹرول کی قیمت کو، گیس کی قیمت کو، روزمرہ اشیاء کی قیمت کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں۔ جماعت اسلامی پوری طرح اس کے اوپر احتجاج بھی کر رہی ہے اور عوام کے ساتھ کھڑی ہے، اور انشاءاللہ یہ قیمتیں واپس کروانے کے لیے ہم اپنے تن من دھن کی بازی لگائیں گے۔ یہ ہمارے پاکستان کی بقا ہے، ہمارے غریب کی بقا ہے، یہ عوام کی بقا ہے۔ ہم عوام کے ساتھ یہ ہونے والا ظلم جو ہے یہ کبھی برداشت نہیں کریں گے، اور ہم عوام سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنے جو حقیقی نمائندے ہیں، جن کے سینے کے اندر درد ہے، جو ہر وقت آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، آپ ان کو سلیکٹ کریں، وہ آپ کی بات کریں گے، اسمبلی میں وہ قانون سازی کریں گے۔ اویس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ جھنگ میں علی آباد تا سرگودا روڈ بند، بائی پاس جگہ جگہ سے گہرے گروڑ میں تبدیل ہو چکا ہے، راہ گیروں اور ٹریفک میں مشکلات کا سامنا ہے۔ 2013 میں بنائے جانے والے حفاظتی بند کی مرمت کے لیے اب تک کوئی اقدامات نہ کیے جا سکے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں وسیم عزیز سے۔ جی وسیم، بتائیے گا۔ جھنگ میں سرگودا روڈ علی آباد بائی پاس جو ہے وہ انتہائی خستہ حالی کا شکار ہے۔ روڈ پر جگہ جگہ گہرے گڑھے موجود ہیں، اسی کے ساتھ جو حفاظتی بند ہے وہ بھی جگہ جگہ سے اس میں دراڑیں پڑ چکی ہیں، جس کے باعث جو ہے یہاں سے گزرنے والے راہگیروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میرے کیمرامین عظیم احمد آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ اس ٹائم روڈ پر جو ہے وہ گہرے گڑھے موجود ہیں، جس کے باعث ہیوی ٹریفک یہاں سے، یہ بائی پاس ہے، گزرتی ہے، یہاں سے اس کو گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ متعدد ٹریفک جو ہے وہ یہاں پر جام ہو جاتی ہے۔ رات کے اوقات میں چوری ڈکیٹی کی وارداتوں میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہونے لگا ہے۔ اسی کے ساتھ جو ٹرانسپورٹرز ہیں ان کا بھی جو ہے وہ مالی نقصان بھی ہونے لگا ہے۔ میرے ساتھ کچھ ٹرانسپورٹر موجود بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، روڈ کی حالت جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ السلام علیکم، میرا نام امان اللہ ہے، جی ڈرائیور ہوں۔ تو بہت مشکلات ہونی پڑتی ہیں، یہ روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے ڈکیٹیاں بھی ہو جاتی ہیں، اور ٹائر بھی ابھی مہنگے ہو گئے ہیں، ٹائر پھٹ بھی جاتے ہیں، تو نقصان بھی بہت ہو رہا ہے گاڑیوں کا۔ تو اس لیے ہم بہت اس وجہ سے پریشان ہیں، روڈ کی وجہ سے نا۔ تو یہ کوئی گورنمنٹ کام نہیں کر رہی پائیدار۔ کہنا ہے کہ روڈ خاصے خستہ حال ہیں، ٹریفک کا شدید مشکلات ہوتی ہیں یہاں پر گزرنے میں۔ میرے کیمرامین عظیم احمد آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ کس قدر یہاں سے جو ہے وہ ٹریفک والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گہرے گڑھے موجود ہیں، بائی پاس ہے، روڈ کی ہیوی ٹریفک جو ہے وہ یہاں سے گزرتی ہے، مشکلات کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ متعدد ڈرائیور جو ہیں وہ خاصے نالان نظر آتے ہیں۔ میرے ساتھ کچھ بس ڈرائیور بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، روڈ سے آپ کا ڈیلی کا گزر ہوتا ہے، کس قدر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بہت مشکل ہوتا ہے، روز ہم اگلا پچھلا بمپر روڈ کے جاتے ہیں، تقریباً جو ہے نا 50,000 کا اگلا بمپر ہے، 50,000 کا پچھلا ہے۔ مالک بھی ہمارے ساتھ باتیں کرتے ہیں، خدا کی قسم ہے ادھر تو گاڑی لے آئے ہی نہیں آدمی، ایسا روڈ خراب ہے کہ ہم بتا ہی نہیں سکتے، روزانہ ہمارا کلو خون سوکھ جاتا ہے اس روڈ سے۔ کہنا ہے کہ خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، روڈ خراب ہونے کے باعث جو ہے وہ گاڑیوں کو شدید نقصان ہے۔ ڈرائیور حضرات جو ہے وہ حکومت سے اور انتظامیہ سے خاصے نالاں نظر آتے ہیں، ان کی جانب سے حکومت سے درخواست کی گئی ہے کہ وسیم اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ چنیوٹ بلدیہ افسران کی لاپرواہی جہریوں کی جانوں سے کھیلنے لگی۔ اندرون شہجہاں باقر والی مسکین پورہ روڈ، جمرہ روڈ سمیت کئی جگہوں پر مین ہوز کے ڈھکن ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ شہری کہتے ہیں افسران کی غفلت نے ان کی جانیں خطرے میں ڈال دی ہیں۔ بات کریں گے بابر منیر سے۔ بابر اپڈیٹ کیجئے گا۔ دیکھیں جی، چنیوٹ میں بلدیہ افسران کی لاپرواہی انسانی جانوں سے کھیلنے لگی ہے۔ اندرون شہر میں کئی گلی محلوں میں کھلے مین ہول رہائشیوں کے لیے موت کا پیغام بن گئے ہیں، جس وجہ سے مکین پریشان ہیں۔
अंदरून शहर में मोहल्ला मस्कीनपुरा चाह बाकर वाली रोड पर खुले मेन होल है। इसी तरह सैटेलाइट टाउन, रजुआ रोड, शाहनवाज कॉलोनी पर सब्जी मंडी समेत मेन फैसलाबाद रोड और कई गली मोहल्लों में खुले मेन होल रहायशियों के लिए मौत का पैगाम बने हुए हैं। ताहम दूसरी तरफ कई जगहों पर गटरों के ढक्कन टूट फूट का शिकार हैं और कई एक खुले मेन होल जो हैं उन पर सिरे से ही ढक्कन मौजूद नहीं है, जिस वजह से आए रोज हादसा जो है वो बढ़ रहे हैं। इसी तरह रोड पर ट्रैफिक रवानी बुरी तरह मुतासर हो रही है। रहायशियों का कहना है कि खुले मेन होल हादसा का सबब बन रहे हैं। रात के औकात में मुख्तलिफ जगहों पर प्रॉपर लाइट का इंतजाम नहीं है, जिस वजह से हादसा मामूल बन गए हैं। और उनका ये भी कहना है कि बहुत शुक्रिया आपका। बता आपको इंतखाबात के हवाले से फैसलाबाद के 2 हलकों में होने वाले ज़िम्न इंतखाबात का मामला, इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल करने के बाद उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर दी। इसी पर बात कर लेते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा। यहाँ पर इलेक्शन के हवाले से फैसलाबाद के 2 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, NA 107 और NA 109 में। और यहाँ पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से इनके कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी मुकम्मल कर ली गई है और अब इसके बाद इन उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी के खिलाफ अपीलें दायर की जा सकेंगी। 22 फरवरी की डेट इस हवाले से रखी गई है। वाज़ेह है कि NA 107 में यहाँ पर 2 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी रिजेक्ट किए गए, जबकि NA 109 में एक उम्मीदवार के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए हैं। यूँ अब NA 107 में यहाँ पर जो उम्मीदवार मद्दे मुकाबल होंगे 11, जबकि NA 109 में 12 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल होंगे। और इस हवाले से बताया गया कि अब ये उम्मीदवारों की कागजात नामजदगी मुकम्मल होने के बाद अपीलों पर समाअत होगी और फिर उसके बाद उम्मीदवार यकम को अब्दुल रहमान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। बता आपको टोबा टेक्सिंग में जमात इस्लामी अल-खिदमत फाउंडेशन की जानिब से अल-खिदमत अस्पताल में 2 रोज़ा फ्री आई कैंप लगाया गया। माहिर चश्म डॉक्टर्स की ज़ेरे निगरानी बुजुर्ग मर्द और खवातीन का इलाज मुआवजा जारी है। मजीद अहवाल जान लेते हैं उसामा यासीन से। जी उसामा। इस्लामी अल-खिदमत फाउंडेशन की जानिब से जो है टोबा टेक्सिंग में 2 रोज़ा फ्री आई कैंप का इनकाद किया गया, जिसमें माहिर डॉक्टर्स जो हैं उनकी निगरानी में जो है शहरियों का चेकअप किया जा रहा है, उनको अद्वियात भी फ्राहम की जा रही हैं और आंखों का ऑपरेट भी फ्री ऑफ कॉस्ट किया जा रहा है और उनको ग्लासेस भी दिए जा रहे हैं। मैं इस टाइम जमात इस्लामी के फ्री आई कैंप ऑफिस में मौजूद हूँ, उनसे बात भी कर लेते हैं। मेरे साथ मियाँ शवीब एडवोकेट मौजूद है जमात इस्लामी। सर बताइएगा फ्री आई कैंप का इनकाद। कल से ये कैंप जारी है अल-खिदमत फाउंडेशन जमात इस्लामी के तहत। इसमें माहिर डॉक्टर लाहौर से बुलाए गए हैं, ये काम जारी है। अब तक तकरीबन 1000 मरीज़ों का मुआयना किया गया है, जिसमें 125 के करीब फ्री ऑपरेशन किए गए हैं। लोगों के ऑपरेशन करके अब उनकी काल पट्टी उतार दी जाएगी। और यहाँ मैंने लोगों से पूछा है, लोग बड़े खुश हैं कि हमारी आंखें नई बन गई हैं। जी बिल्कुल, आपने उनकी बात सुनी कि कमो बेश जो है वो 1000 से ज़ायद मरीज़ जिन्होंने रब्ता किया और उनका चेकअप किया गया और 150 से ज़ायद जो है। उसामा बहुत शुक्रिया आपका। यहाँ आपको बताएं फैसलाबाद के मेहंदी मोहल्ले की नसीम बीबी अज़्म हिम्मत की अजीम मिसाल। 60 साल नसीम बीबी दूसरों के आगे हाथ फैलाने की बजाय 5 बेटियों, 1 बेटे और बीमार शोहर का सहारा बन गई। तारिकाबाद में सरकारी स्कूल के सामने ठेले पर बिस्किट और टॉफियां बेचकर रोजी कमाने में मसरूफ हैं। अभी रोशन हुआ जाता है रास्ता, वो देखो एक औरत आ रही है। फैसलाबाद में अज़्म हिम्मत की अजीम मिसाल मेहंदी मोहल्ले की रहायशी 60 साल नसीम बीबी, जिसने औरों के आगे हाथ फैलाने की बजाय मेहनत मजदूरी को तरजीह दी और 5 बेटियों, 1 बेटे और बीमार शोहर का वाहिद सहारा बन गई। नसीम बीबी गुज़श्ता 20 बरस से तारिकाबाद में वाक़े किंडरगार्टन गर्ल्स मुस्लिम हाई स्कूल के सामने ठेला लगाकर बिस्किट और टाफियां बेचकर अपना और अहले खाना का पेट पाल रही हैं। नसीम बीबी कहती हैं, मैं अपने घर की इकलौती कफील हूँ, हाथ फैलाने की बजाय मेहनत करने को तरजीह दी है। उन्होंने शौक नहीं होएगा, उन्होंने हाथ फैलाने का शौक होएगा। मैं खुद आप मेहनत कर रही हूँ, मेहनत करके अपने बच्चों को पाल रही हूँ। 5 बेटियां वा, 1 बेटा वा, 1 बेटी मेरी फौत हो गई है। मियाँ बीमार रहता है। नसीम बीबी के ठेले से मुल्हक्का ठेले पर गोलगप्पे बेचने वाले शख्स का कहना था कि नसीम बीबी के हौसले और हिम्मत से हमारे अंदर भी हालात से मुकाबला करने का अज़्म पैदा होता है। नसीम बीबी को 20 बरस से रोजी कमाते देख रहे हैं। मैं इस बीबी को तकरीबन 20 साल तो मैं देख रहा कि ये बीबी किसी के हाथ नहीं फैलाती, कुछ नहीं करती, अपनी मेहनत मजदूरी करती, सुबह फजर की नमाज पढ़ के काम पे आ जाते।
नसीम बीबी की सिर्फ हिम्मत और मेहनत ज़बान ज़दे आम नहीं बल्कि सखावत के भी खूब चर्चे हैं। ठेले से बिस्किट खरीदने आए बच्चे का कहना था कि जब हमारे पास पैसे नहीं होते तो आंटी चीज उधार भी दे देती हैं। हम शुरू से ही आंटी से चीज लेते हैं और कभी कभार हमारे पास पैसे नहीं भी होते तो हम आंटी हमें उधार चीज भी दे देती हैं। बिलाशुबा नसीम बीबी जुस्तजू का दूसरा नाम है। नसीम बीबी की मिसाल उन तमाम लोगों के लिए मशले राह है जो मायूसी का शिकार होकर मेहनत और हिम्मत का रास्ता छोड़ देते हैं। कैमरामैन अकील नकाश के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41, फैसलाबाद।